माय डियर फ्रेंड्स, हाय, मैं सैयद साद आप सबको वेलकम करता हूं ऑन माय यूट्यूब चैनल रोशी स्टडी। सो हम डिस्कस कर रहे हैं इंडो इस्लामिक फॉर एएमयू एंड जामिया एंड वेरियस अदर कॉम्पिटिशंस। प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया था रिलीजन के बारे में, जहां पर के हमने टाइप्स ऑफ रिलीजन डिस्कस किए थे, जो कि थे मोनोथीज्म, पॉलीथीज्म और एथीज्म। अगर आप इस लेक्चर के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर प्लेलिस्ट के लिंक को फॉलो करें। सो माय फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस की थी मोनोथीज्म की डेफिनेशन, बट नाउ इस लेक्चर में हम मोनोथीज्म को डिस्कस करने वाले हैं इन डिटेल, जहां पर के मैं आपको समझाऊंगा एब्राहमिक या तौहीदी रिलीजन्स को। अगर ये लेक्चर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसी तरह के इंफॉर्मेटिव कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करें टू अवर यूट्यूब चैनल। बट हमेशा की तरह लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन, और आपका सवाल है कि हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म, ज़ोरास्ट्रिज्म, इन चारों रिलीजन्स में से कौन सा रिलीजन पॉलीथीस्टिक नहीं है, यानी कि इन चारों में से ऐसा कौन सा रिलीजन है जहां पर एक से ज्यादा खुदा की इबादत नहीं की जाती है। सो इसका राइट आंसर आप लिखें कमेंट सेक्शन में। हमेशा की तरह इसका सही आंसर मैं आपको बताऊंगा इस लेक्चर के लास्ट में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का अपना टॉपिक। सो स्टे विद अस बिकॉज देयर इज अ लॉट टू नो, अ लॉट टू डिस्कस। सो लेट्स स्टार्ट। माय फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, मैं अपने प्रीवियस लेक्चर में ही आपको बता चुका हूं कि जो मोनोथीस्टिक रिलीजन्स होते हैं ये एक से ज्यादा गॉड में, एक से ज्यादा भगवान में, एक से ज्यादा अल्लाह में यकीन रखने को ये गुनाह समझते हैं, सिन समझते हैं। इनमें सिर्फ एक ही खुदा की इबादत जायज होती है, सही समझी जाती है। देन जो मोनोथीज्म की आइडियोलॉजी को फॉलो करने वाले रिलीजन्स हैं उनमें तीन बड़े रिलीजन्स हैं जो कि दुनिया में बहुत ही मेजर कंसीडर किए जाते हैं, और ये हैं जुडाइज्म, क्रिश्चियनिटी एंड इस्लाम। और ये तीनों ही रिलीजन्स एक खुदा की इबादत करने में यकीन रखते हैं और एक से ज्यादा खुदा की इबादत करने को गुनाह समझते हैं, या फिर ये कहना ज्यादा सही रहेगा कि ये दूसरे खुदा के एग्जिस्टेंस को ही डिनाई करते हैं, रद्द करते हैं। फिर ये जो मोनोथीज्म में बिलीव करने वाले रिलीजन्स हैं इनको एब्राहमिक या फिर तौहीदी रिलीजन्स भी बोला जाता है। एब्राहमिक रिलीजन इनको इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये जो तीनों रिलीजन्स हैं, जुडाइज्म, क्रिश्चियनिटी एंड इस्लाम, इन तीनों को, इन तीनों के जो रूट्स हैं वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जो कि एक मैसेंजर ऑफ गॉड थे, उनसे ही इनके तार जाकर मिलते हैं। इसीलिए इनको एब्राहमिक या इब्राहिमी रिलीजन बोलते हैं। देन इनको एब्राहमिक के अलावा तौहीदी रिलीजन भी बोला जाता है। तौहीद जो वर्ड है इसका अरेबिक में मीनिंग होता है वन, सिंगल, यानी कि ये वो रिलीजन्स हैं जो कि एक खुदा के होने में यकीन रखते हैं, इसीलिए इनको तौहीदी रिलीजन्स भी बोला जाता है। देन इन तीनों मोनोथीस्टिक रिलीजन्स में दुनिया में जो सबसे पहले आया वो था जुडाइज्म यानी कि यहूदियत, उसके बाद क्रिश्चियनिटी यानी कि ईसाइयत, और थर्ड नंबर पे इस्लाम। सबसे पुराना, सबसे कदीम जो मोनोथीस्टिक रिलीजन है ये है जुडाइज्म, और इनके फॉलो करने वालों को हम बोलते हैं यहूदी या फिर ज्यू। और जो यहूदी होते हैं ये एक खुदा की इबादत करने को ही जायज समझते हैं। फिर मैं आपको प्रीवियस लेक्चर में बता चुका हूं कि कोई भी रिलीजन हो वो किसी ना किसी टेक्स्ट पर बेस करता है, किसी ना किसी बुक पर बेस करता है। तो जो जुडाइज्म है इसकी जो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं वो हैं तौरात और तालमूद। तौरात को हम ओल्ड टेस्टामेंट भी बोलते हैं। देन ये जो यहूदी हैं ये डिसेंडेंट हैं हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, इसीलिए जुडाइज्म को हम एब्राहमिक रिलीजन भी बोलते हैं। और हजरत इब्राहिम के बेटे थे हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, जिनको के बाइबल में आइजैक के नाम से भी बोला जाता है, और हजरत इब्राहिम को इब्राहिम के नाम से वहां पर बोला गया है। उसके बाद हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम थे, इन्हीं की नस्ल में पैदा हुए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, जिनके ऊपर गॉड ने उतारी कौन सी बुक? तौरात।
تو اسی لیے جو یہودی ہیں یہ تورات کو فالو کرتے ہیں، اور یہ جو موسیٰ علیہ السلام تھے ان کو بائبل میں موزس کے نام سے بلایا گیا ہے، اور موسیٰ علیہ السلام بھی ڈسینڈنٹ تھے کن کے؟ حضرت ابراہیم کے ہی۔ دین جوڈائزم کے بعد آئی کرسچینٹی، اور کرسچینٹی کے فالو کرنے والوں کو ہم بولتے ہیں کرسچنس، ٹھیک ہے؟ جو کرسچنس ہوتے ہیں وہ اللہ کے، خدا کے ایک ہونے میں یقین رکھتے ہیں۔ جو کرسچنس کی ہولی بک ہے یہ ہے بائبل، جس کو کہ انجیل بھی بولا جاتا ہے۔ دنیا میں جو سب سے زیادہ پریکٹس کیا جانے والا ریلیجن ہے وہ ہے کرسچینٹی، اور کرسچینٹی میں فالو کیا جاتا ہے جیزس کرائسٹ یعنی کہ عیسیٰ علیہ السلام، جو کہ مریم علیہ السلام کے بیٹے تھے، ان کی اور سینٹ پال کی ٹیچنگز کو۔ دین ایک اور امپورٹنٹ بات کہ یہ جو مریم علیہ السلام تھی جن کو کہ بائبل میں میری بھی بولا گیا ہے، یہ بھی ڈسینڈنٹ تھیں کن کی؟ حضرت اسحاق علیہ السلام، جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے تھے۔ اس وجہ سے جو کرسچینٹی ہے اس کو بھی ابراہیمک ریلیجن بولا جاتا ہے۔ دین تھرڈ اور لاسٹ مونوتھیسٹک ریلیجن ہے اسلام، اور اسلام مونوتھیسٹک ریلیجنز میں ہی نہیں بلکہ دنیا کے سارے میجر ریلیجنز میں سب سے زیادہ لیٹسٹ، سب سے زیادہ اپڈیٹڈ اور سب سے زیادہ ایڈوانسڈ ریلیجن ہے۔ جو اسلام ہے اس کے فالو کرنے والوں کو بولا جاتا ہے مسلمس، اور مسلمس صرف ایک خدا میں یقین رکھتے ہیں، ایک گاڈ میں، ایک اللہ میں یقین رکھتے ہیں اور اسی کی عبادت کرتے ہیں۔ اسلام جو ہے یہ دنیا کا سیکنڈ لارجسٹ ریلیجن ہے۔ اچھا، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو اسلام کے میجر پرسنالٹی ہیں وہ ہیں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو کہ بیٹے تھے حضرت عبداللہ کے، اور یہ جو حضرت عبداللہ تھے یہ ڈسینڈنٹ تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے، بیکاز حضرت ابراہیم کے دو بیٹے تھے، ایک تو حضرت اسحاق علیہ السلام جن کو کہ بائبل میں آئزیک کے نام سے بولا گیا ہے، جن سے کہ یہودی ہیں، اور دوسرے تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ تو یہ جو حضرت عبداللہ ہیں یہ حضرت اسماعیل جو ہیں انہی کی نسل میں یہ تھے، اور یہ تھے ان کی 21ویں نسل میں، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ 22ویں نسل تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی۔ اچھا، اسلام کی جو امپورٹنٹ بکس ہیں یہ ہیں قرآن اور حدیث، اور کیونکہ اسلام بھی ایک خدا کی عبادت کرنے میں یقین رکھتا ہے اور ایک خدا کے ہونے کو ہی مانتا ہے، اسی لیے اس کو ہم توحیدی ریلیجن بھی بولتے ہیں۔ تو اب آپ اچھے سے سمجھ گئے ہوں گے کہ مونوتھیسٹک ریلیجنز کو ابراہیمک یا پھر توحیدی ریلیجنز کیوں بولا جاتا ہے۔ تو یہ تھا ہول اینالیسز آف دس ویڈیو۔ نا واپس آتے ہیں ہم اپنے کویشچن پر، اور آپ کا سوال تھا کہ ہندوازم، بدھزم، جینزم، زوراسٹرزم، ان چاروں ریلیجن میں سے کون سا ریلیجن پولیتھیسٹک ریلیجن نہیں ہے، یعنی کہ ایک سے زیادہ خداؤں کی عبادت کو وہ گناہ سمجھتا ہے، جرم سمجھتا ہے۔ تو یہ ہے جوڈائزم۔ یس مائی فرینڈس، میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ جو جوڈائزم ہے یہ خدا کے ایک ہونے میں یقین رکھتا ہے، اور اس کے فالو کرنے والوں کو ہم بولتے ہیں یہودی۔ دین ہم اپنے نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے کہ پروفٹ اور میسنجر کسے کہتے ہیں اور ان دونوں کے بیچ میں ڈفرینس کیا ہے۔ یہ لیکچر اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کریں، اور اسی طرح کے انفارمیٹیو کنٹینٹ کے لیے سبسکرائب کریں ٹو آور یوٹیوب چینل۔ ناؤ آئی ایم سید سعد سائننگ آف۔ اوکے، بائے۔